बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से आप जितने मर्जी इख्तलाफात रखें कि वो इस्लाम के हवाले से चीज़ों में चेंज ला रहे हैं, कानून बदले जा रहे हैं, लेकिन आप उनके दिमाग में जो चल रही चीज़ें हैं वो आज तक किसी सऊदी हुक्मरान के दिमाग में नहीं चली। मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिका को कितना बेवकूफ़ बनाया है, इसके मनाजिर आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसियों और उसके बाद CIA, इन सब ने जो तहकीकाती रिपोर्ट है वो जारी कर दी है। और CIA इस वक्त बड़ी परेशान है क्योंकि ये जो सूरत हाल सामने आई है उसमें अमेरिका के इंटेलिजेंस इदारों ने कहा है कि सऊदी अरेबिया चाइना से टेक्नोलॉजी ले चुका है। यानी चाइना ने जो टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को दी थी वही टेक्नोलॉजी चाइना ने सऊदी अरब को भी दे दी है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। और वो अब अपने बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम बना रहा है। यानी आप देख लें कि वो अपना बैलिस्टिक मिसाइल बना रहा है, एक नहीं कई मिसाइल बना रहे, और ये रियाद से तकरीबन 200 माइल दूर है और वहाँ पर पूरी तैयारी के साथ वो अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स बना रहे हैं ताकि अब हम मुस्तकबिल के अंदर ना तो हमें किसी और मुल्क का सहारा लेना पड़े और हम खुद दिफा कर सकें, ना कि अमेरिका कल को ब्लैकमेल कर सके, ना हमें इंडिया ब्लैकमेल कर सके, क्योंकि इंडिया के आर्मी चीफ ने भी जाकर विजिट किया था, तो ना वो हमें ब्लैकमेल कर सके ना कोई और हमें ब्लैकमेल कर सके। अब यहाँ पर अमेरिका को समझ आ रही है कि मोहम्मद बिन सलमान को ट्रंप ने जो मामला किए थे, आप ये देखिए कि मोहम्मद बिन सलमान से जब ट्रंप की मुलाकात हुई तो ट्रंप ने उनको एक कार्ड दिया और कार्ड के ऊपर चीजें लिखी और ट्रंप ने कहा कि हमें पता है क्राउन प्रिंस, ये तुम लोगों के लिए पीनट है। यानी आप अंदाजा कीजिए 100 अरब डॉलर, जी हाँ 100 अरब डॉलर का पूरा पैकेज हुआ अमेरिका का और सऊदी अरेबिया का। उसके बाद ट्रंप ने कहा कि ये तो तुम्हारे लिए पीनट है। और ट्रंप, याद कीजिए, अपनी रैलीज में कहता था, यानी उसने जो गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए कि हमारा पिछवाड़ा सड़ गया है तुम्हारी हिफाजत करते करते, तुम्हारे पास बहुत पैसा, उन्होंने ये अल्फाज कहे कि मैंने किंग को कह दिया था बाकायदा नाम लेकर के, देखो किंग तुम्हारे पास बड़ा पैसा है, हमारा पिछवाड़ा सड़ गया है, तुम्हारी हिफाजत करते, अब हम तुमसे पैसे लेंगे। आप ट्रंप की इन बातों को अंदाजा लगा सकते हैं, समझ सकते हैं कि ट्रंप पैसा बनाने, क्योंकि बिजनेसमैन था, दिमाग उसका वही है, तो उसने अपने मुल्क के लिए बड़ा जबरदस्त काम किया। मोहम्मद बिन सलमान के दिमाग में जो चीज चल रही है वो अमरीकी अब समझ रहे हैं। देखिए, जब मोहम्मद बिन सलमान छोटे थे तो उस वक्त सूरत हाल ये पैदा हुई कि वो अपनी फैमिली के अंदर उन लोगों में से थे जिनके दिमाग में डे फंसे चीज थी, मुझे किंग बनना है। आप देखिए उनके जो सुतेले भाई हैं, कोई स्पेन है, कोई अमेरिका है, कोई फलाना है, और शाही खानदान में ये सूरत हाल होती है कि आप सबका वजीफा एक लगता है और आपको मंथली मिलते हैं, और अगर आप बहुत ज़्यादा पैसा लेकर चले जाते हैं तो फिर सम टाइम वो वजीफा भी कैंसिल हो जाता है। यानी आप कहते हैं मुझे मेरा हिस्सा चाहिए, पैसा चाहिए। अब इनके जो भाई थे, सुतेले थे, उनको कतन इस चीज़ की परवाह नहीं। ये और इनके जो सगे भाई हैं, एक देख लीजिए वजीर दिफा है नायब, और एक मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस है, और जो बाद में किंग बनने वाले, बल्कि ऑलमोस्ट वो किंग बन चुके हैं। उनके दिमाग में चीज़ थी कि मुझे रूल करना है। अब सऊदी अरब के अंदर तो चलता आ रहा है भाई के बाद भाई, भाई के बाद भाई, यानी शायद मोहम्मद बिन सलमान को 200 साल जिंदा रहना पड़ता किंग बनने के लिए, लेकिन क्या उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी बनाई कि उन्होंने अपने बाप से वो क्राउन प्रिंस का ओहदा ले लिया और अब वो किंग बनने के लिए तैयार है। उन्होंने ये बात देखी थी कि ये पाकिस्तान, ये दूसरे ममालिक, इंडिया, ये ऑस्ट्रेलिया से लेकर अमरीका, फिर इसराइल, मैं उनके आसनों पर क्यों रहूं, मैं खुद क्यों ना अपना काम करूं। इसीलिए सबसे पहले आप ये देखिए, ये जो हम अक्सर का गुफ्तगू करते हैं, हम तनकीद करते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान ने, वहाँ सलमान खान का कंसर्ट हो रहा है, ये वो रहा है। अब आप देख लें कि लाखों लोग आए और लाखों लोगों के साथ उन्होंने अपनी रेवेन्यू कमाए। उन्होंने कहा ये हमें चीज़ें छोड़ दें, हमने यहाँ पर पैसा बनाना है, जॉब्स क्रिएट करनी है। मैं चाहता हूँ मेरे मुल्क के अंदर है, मुझे इंतहा पसंदी या मुझे किसी मुल्क की परवाह नहीं है, मैं इसराइल को तस्लीम करने जा रहा हूँ, वो मैं करूँगा। मुझे अपना मिसाइल सिस्टम बनाना है, मुझे खुद ये मैन्युफैक्चरिंग करनी है, बजाय कि मैं पाकिस्तान से लेकर, अमेरिका से लेकर, इसराइल से लेकर किसी पर डिपेंडेंट हूँ। अब अमेरिका को समझ आ रही है कि ये तो हमें बेवकूफ़ बनाता रहा, ट्रंप इससे डील करता रहा, और ये हम सोचते रहे कि ये तो पैसा लुटा रहा, जबकि असल में वो साथ साथ चाइना के साथ भी मामला तय करता रहा। क्लियरली आज पैगाम चला गया है अमेरिका को कि देखो
ہم تمہارے ساتھ خالی نہیں کھڑے، ہم چائنا کے ساتھ ہے۔ ظاہر سی بات ہے، دیکھیے جب عمران خان سے پیسے انہوں نے واپس مانگے تو چائنا نے $1 ارب دیا۔ اس وقت تو سعودی عرب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ ہمیں کسی صورت یہ پنگا نہیں لینا چاہیے، ہمیں چائنا ایک ابھرتی پاور ہے، مستقبل کی سپر پاور ہے، تو ہم کیوں ان کے ساتھ تعلقات خراب کریں؟ ان کے دماغ میں ہے کہ ہم اپنے ہتھیار بنائیں، ہم چیزیں بنائیں، ہمارے پاس پیسہ ہے، ہم یہاں پر فیکٹری لگا سکتے ہیں۔ اگر بھارت لگوا سکتا ہے یا اسرائیل لگا سکتا ہے تو وائی ناٹ سعودی عربیہ؟ جب آپ ہتھیار لیتے ہیں پھر آپ کو ظاہر سی بات ہے بلیک میل بھی کیا جاتا ہے۔ تو محمد بن سلمان اس وقت پوری طرح دماغ ان کا یہ ہے کہ ہم نے کرنا ہے۔ دیکھیے دو چیزیں، ان کے جو رائیول ہیں ایران ہے وہ چائنا کی جیب میں ہے، اور سعودی عرب آپ دیکھ لیجیے ان کے ساتھ بھی اب تعلقات بہتر ہو گئے۔ یعنی چائنا ایک ایسا ملک ہے جو سب کو لے کر چلتا ہے۔ امریکہ ہمیشہ سے ایران کے خلاف رہا، اب چائنا اسرائیل کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں، اچھے اب نہ ہو لیکن ہیں تو صحیح۔ اب ایران کے ساتھ بھی ان کے اچھے تعلقات ہیں، $400 ارب کی انویسٹمنٹ۔ سعودی عرب یہ بات دیکھ رہا ہے، وہ چاہ رہا ہے کہ اگر $400 ارب وہ ادھر انویسٹ کرے ہیں تو سعودی عرب کے اندر بھی ضرورت ہے انویسٹمنٹ کی تاکہ یہاں جابز کریٹ ہو، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ چاہے ناچ گانا ہو، ٹیکنالوجی ہو۔ آپ دیکھ لیں انہوں نے تمام ہیڈ کوارٹرز کو کہہ دیا ہے جو کہ عرب ورلڈ کے اندر ہے کہ آپ کو اگر اپنے ہیڈ کوارٹر بنانے ہیں تو سعودی عرب 2024 تک کا ٹائم ہے، لے کر آ جائیں، نہیں تو آپ کی سروسز بند کر دی جائیں گی۔ اب آپ اگر دیکھیں تو ہے تو وہ 35 سال کی غلطیاں بھی انہوں نے کافی کی، لیکن ان کے دماغ میں چیز بیٹھی ہے کہ سعودی عرب جو ہمارے آباء و اجداد ہیں، انہوں نے ٹائم ہی ضائع کیا ہے، ان کے پاس تیل تھا، یہ پیسہ لٹاتے رہے، بزنس انہوں نے کیا نہیں۔ اب وہ آپ دیکھ لیجئے جو ڈپینڈنسی ان کی تھی آئل کے اوپر، وہ اسے پیچھے ہٹ رہے ہیں، اور تیزی کے ساتھ، جس کو کہہ سکتے ہیں صحیح معنوں میں فل جمپ انہوں نے ماری ہوئی ہے اس وقت، اور تیزی کے ساتھ وہ ہٹ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آگے نکلنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ اب دیکھیے وہ اپنے بیلسٹک میزائل سسٹم بنا رہے ہیں، آپ یو اے ای کو دیکھ لیں، وہ پیسے دے کر اپنے لے رہے ہیں، آپ قطر کو دیکھ لیں، وہ پیسے دے کر لے رہے ہیں، رافیل ہوں یا F-35 ہو، ان سب کی ڈیلز چل رہی ہے۔ لیکن محمد بن سلمان کہہ رہے ہیں ڈیل بھی کریں گے لیکن یہاں پر اپنا بھی بنائیں گے۔ انہوں نے دیکھا ہے کہ امت مسلمہ کے اندر آپ کو اگر تگڑا کام کرنا ہے، دیکھیے یو اے ای نے سب کچھ کیا، انہوں نے اسلامک قانون چینج کیے، اپنے آپ کو بلڈ کیا، ٹورزم ہب بنایا، وہاں پر ورلڈ کپ یا تمام چیزیں، قطر کے اندر فٹ بال کا ورلڈ کپ ہو رہا ہے، انہوں نے اپنے آپ کو دیکھا، بنایا قطر ایئر ویز۔ لیکن محمد بن سلمانی کہہ رہے ہیں کہ میں یہ سب کام کروں گا اور شاید اس سے بڑھ کر کروں گا، لیکن میں اس کے ساتھ ایک اور بھی کام کروں گا، وہ یہ ہے کہ میں دفاع اپنے ملک میں خود بناؤں گا، چائنا کو ساتھ ملاؤں گا۔ اس سے اب انہوں نے اپنے آپ کو اس پوزیشن پر کھڑا کر لیا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ بارگننگ کر سکتے ہیں۔ امریکہ پہلے ان کو آرڈر جاری کرتا تھا، اب وہ آرڈر نہیں خالی ہوں گے، وہ یہ معاملہ طے کرے، اور فرانس سے چیزیں لے رہے ہیں۔ فرانس کے صدر سے ملاقات ہوئی ہے کہ اب اگر امریکہ مجھے کچھ کہے گا تو اس کو خود اندازہ، بلکہ وہ خوش ہوں گے اسی رپورٹ سے کہ دنیا کے سامنے آ گئی ہے، وہ تو ڈینائی بھی نہیں کرنا چاہیں گے۔ ہو سکتا ہے ایک آدھی کوئی تردید ان کی جانب سے آ جائے، لیکن وہ بہت زیادہ خوش ہیں اس بات کے اوپر کہ امریکہ کو پیغام چلا گیا ہے کہ میں خالی تم پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں، کیونکہ چائنا کو آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ معاملات ان کے کیا، اور پاکستان نے اس میں بڑا رول پلے کیا ہے، کیونکہ اسلام آباد سے ہی آپ کو ہو کر بیجنگ کا راستہ ملے گا، ادروائز آپ ڈائریکٹ نہیں جا سکتے وہاں پر۔ لیکن چائنا اس وقت دیکھ رہا ہے کہ اگر امت مسلمہ میں سعودی عرب میرے ساتھ آتا دفاع کے معاملے پر تو کئی ممالک پر ان کا انفلوئنس ہے، خاص طور پر گلف کے اندر، او آئی سی میں، تو بہت سارے ممالک میرے ساتھ آ جائیں گے، تو لہٰذا محمد بن سلمان کی مدد کریں کہ میزائل بنائے، اپنا دفاع خود کریں۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔